बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, बेशक तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह, इन पर, इनकी आल और तमाम साहबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार आमीन कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले तो ऐसा नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास अभी जिब्रील अलैहिस्सलाम आए थे। उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है कि उसे अपनी रहमत से दूर करे जो माह रमजानुल मुबारक को पाले और उसकी मगफिरत ना की जाए। तो मैंने कहा आमीन। फिर उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है कि उसे अपनी रहमत से दूर करे जो वालिदैन को या इनमें से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाले और उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो। तो मैंने कहा आमीन। फिर उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है कि उसे अपनी रहमत से दूर करे जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया जाए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजे। तो मैंने कहा आमीन। जिस मजलिस में अल्लाह ताला का जिक्र ना किया जाए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ ना भेजा जाए, वो यकीनन बेबरकत मजलिस है और उसके शुरका एक सही हदीस के मुताबिक अल्लाह ताला के अजाब का सामना कर सकते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोग किसी मजलिस में इकट्ठे हों फिर वो अल्लाह का जिक्र और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजे बगैर जुदा जुदा हो जाएं, तो ये मजलिस उनके लिए ऐब और नुक्स का बाइस होगी। अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो उन्हें अजाब देगा और अगर चाहेगा तो उन्हें मुआफ कर देगा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, ये वाईद तो इस बंदे के वास्ते है जो दुरूद शरीफ नहीं पढ़ते। अब आपको बताते हैं कि दुरूद शरीफ की फजीलत क्या है, दुरूद शरीफ के फायदे कितने हैं, दुरूद शरीफ पढ़ने से हमें क्या हासिल होगा और जुमे वाले दिन दुरूद पढ़ने की अहमियत कितनी ज्यादा है। ये तमाम तर मालूमात आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह ने दुरूद शरीफ पढ़ने के 39 फवायद जिक्र किए हैं। उनमें से चंद अहम फवायद ये हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल होता है। एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला की 10 रहमतें नाजिल होती हैं, 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं, 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। दुआ से पहले दुरूद शरीफ पढ़ने से दुआ की कबूलियत का इम्कान ज्यादा होता है। आजान के बाद की मसनून दुआ से पहले दुरूद शरीफ पढ़ा जाए तो क़यामत के रोज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ने से परेशानियां टल जाती हैं। क़यामत के रोज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा। दुरूद शरीफ पढ़ने से मजलिस बाबरकत हो जाती है। जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने उसकी तारीफ करता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स की उम्र, उसके अमल और रिस्क में बरकत आती है। दुरूद शरीफ के जरिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार होता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से दिल को तरोताजगी और जिंदगी मिलती है। दुरूद शरीफ दुआओं की कबूलियत का जरिया भी बनता है। हम जो भी दुआ अल्लाह ताला से मांगते हैं तो उससे दुआ कबूल होती है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि दुआ उस वक्त तक जमीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती है जब तक उसके साथ दुरूद शरीफ ना हो। तिरमिज़ी। यह अदब भी है और दुआओं की मकबूलियत का जरिया भी। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ रहा था
اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی شریک تھے۔ میں دعا کے لیے بیٹھا تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا اور پھر اپنے لیے دعا کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح سے مانگو گے تو دیے جاؤ گے۔ صحیح مسلم و صحیح بخاری۔ یہی اصل طریقہ ہے دعا مانگنے کا، اسی طرح دعائیں رد نہیں ہوتی۔ جمعۃ المبارک کے روز حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جمعے کے روز کثرت سے درود شریف پڑھنے کا حکم فرمایا ہے۔ حضرت اوس بن اوس روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک تمہارے دنوں میں سے جمعے کا دن سب سے بہتر ہے۔ اس دن حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور اسی دن انہوں نے وفات پائی، اور اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اسی دن سخت آواز ظاہر ہوگی۔ پس اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ تمہارا درود مجھے پیش کیا جاتا ہے۔ اس پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہمارا درود آپ کے وصال کے بعد آپ کو کیسے پیش کیا جائے گا جبکہ آپ کا جسد خاکی خاک میں مل چکا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل نے زمین پر انبیاء کرام کے جسموں کو کھانا یا کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانا حرام کر دیا ہے۔ جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ اس دن ملائکہ حاضر ہوتے ہیں اور جو شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے اس کے درود سے فارغ ہونے سے پہلے ہی اس کا درود مجھے پیش کر دیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روشن رات اور روشن دن یعنی جمعے کی رات اور جمعے کے دن اپنے نبی پر کثرت سے درود بھیجا کرو۔ آخر میں اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے کتنا رویا کرتے تھے اور پریشان رہتے تھے، تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کچھ تو حق ادا کرنا پڑے گا، اپنی روح کو پاک صاف کرنا پڑے گا اور اپنی زندگیوں کو اس درود پاک کے تابع کرنا پڑے گا، تاکہ اس دنیا سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں چلے جائیں، اور جب فرشتے ہم سے پوچھیں تو ہمارے پاس کچھ ہو نہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا ہو، اور بروز محشر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو سکیں، جن پر اللہ تعالیٰ نے ہماری شفاعت لازم کر دی ہے، اور ہم کم از کم اس شفاعت کے حقدار ہی بن جائیں۔ اور جس نے اپنی زندگی سنوار لی، جس نے اپنی زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درود کے تابع کر لی، تو اس کی تو دنیا بھی سنور گئی اور آخرت بھی سنور گئی۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔